बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, मरियम नवाज की मौलाना वाली वीडियो ने सोशल मीडिया पर नून लीग के सोशल मीडिया सेल के छक्के उड़ा दिए हैं। धड़ाधड़ मरियम नवाज की इस मौलाना वाली वीडियो को शेयर किया जा रहा है और नून लीग का सोशल मीडिया सेल बैक फुट पर चला गया है। इस हवाले से वीडियो भी आपके सामने रखेंगे 35 से 37 सेकंड की और तफसीलात भी आपको बताएंगे और ये भी आपको बताएंगे कि ये वीडियो कैसे और कहां पर जो है वो सामने आई। दूसरी जानिब एक अहम तरीन मामले पर यह भी इंकशाफ किया गया कि सारी कार्रवाई जो है फैसलाबाद के अंदर एक अहम तरीन कार्रवाई कैप्टन सफदर के कहने पर डाली गई। बाद में उसके ऊपर शहबाज शरीफ का भी एक बयान सामने आया और उस बयान के बाद नवाज लीग के एक अहम ओहदेदार ने इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने शहबाज शरीफ और कैप्टन सफदर समेत मरियम नवाज सब पर शदीद तरीन तनकीद की है। वीडियो का मामला, कैप्टन सफदर के कहने पर कार्रवाई डालने का मामला और उसके बाद फिर शहबाज शरीफ के बयान पर नून लीग के ओहदेदार के इस्तीफा देने का मामला, ये तीनों मामला आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन पहले इसका बैकग्राउंड आपको बताएं जनाब कि आपको याद होगा कि फैसलाबाद के जलसे के अंदर, हालांकि माजी के अंदर भी ये रवायत रही, फिर दरमियान में ये जो है वो मामला छोड़ दिया गया था। माजी में पीडीएम ने गुज़श्ता एक बरस में जितने भी जलसे किए, उन जलसों के अंदर वो बुग़्ज़े इमरान में उन्होंने पाकिस्तान के तमाम तर इदारे, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो पाक फौज हो, चाहे वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसीज हो, जितने भी पाकिस्तान के इदारे हैं उनके खिलाफ नून लीग ने और पीडीएम की जमातों ने घटिया तरीन जो है वो तनकीद की, घटिया तरीन इल्जामात लगाए, घटिया तरीन जुमलेबाजी की। यहां तक कि वो इस हद तक चले गए कि उन्होंने कायदे आज़म इलामा इकबाल समेत पाकिस्तान की बुनियाद पर, पाकिस्तान की कौमी जुबान पर भी तनकीद की। इसके साथ साथ उन्होंने आईएसआई पर, पाकिस्तानी फौज पर, आईएसआई के सरबराह पर, फौज के जो मौजूदा आर्मी चीफ है जनरल कमर जावेद बाजवा, उनके ऊपर भी तनकीद की। दरमियान में उस वक्त ये सिलसिला रुक गया जब मरियम नवाज और नवाज शरीफ को यह महसूस हुआ कि अब उन्हें जो है वो आर्मी चीफ को तनकीद का निशाना बनाने की बजाय जो है वो सिर्फ और सिर्फ डीजीआईएसआई को निशाना बनाना चाहिए। इस हवाले से वो फौज के दरमियान कुछ इख्तलाफात पैदा कर सकते हैं, तो फिर उन्होंने ये वतीरा अपना लिया और उन्होंने मुख्तलिफ जगह पर डीजीआईएसआई को जो है वो बदनाम करना शुरू कर दिया, उनके ऊपर इल्जामात लगाना शुरू कर दिए। इसी दौरान जो है वो फैसलाबाद के अंदर पीडीएम ने एक जलसा किया एक ऐसे माहौल के अंदर कि जब उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की कि डीजीआईएसआई की तैनाती के मामले पर शायद जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान एक पेज पर नहीं है, तो उन्होंने फौरी तौर पर एक जलसा अरेंज किया। और इस जलसे से पहले भी मरियम नवाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाय डीजीआईएसआई को तनकीद का निशाना बना चुकी थी। इस जलसे में हुआ जनाब कुछ यूं कि इस जलसे के अंदर, फैसलाबाद के इस जलसे के अंदर खुलेआम फौज के खिलाफ जो है वो नारे लगवाए गए। मरियम नवाज इसके अंदर शामिल थी, आईएसआई के चीफ के खिलाफ नारे लगवाए गए और इन नारों पर जो है वो शदीद तरीन तनकीद पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों की जानिब से जो है वो सामने आई। बाद अज़ां फिर शहबाज शरीफ का एक बयान सामने आया। शहबाज शरीफ का बयान यह था कि फैसलाबाद में नारे जिसने पाकिस्तान आर्मी, पाक फौज के खिलाफ लगाए, उसका हमारी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही वो हमारी पार्टी का कारकुन है, ना ही वो हमारी पार्टी का ओहदेदार है। उन्होंने कहा कि मैं तरदीद करना चाहता हूं और बार बार इसको दोहराने की जरूरत नहीं है कि वो शख्स ना हमारी पार्टी का कारकुन है, ना ओहदेदार है। उन्होंने कहा कि दिफा, सलामती और अमन के लिए मजबूत पेशावराना फौज लाजिम और मलजूम है और पाकिस्तान की फौज एक पेशावर फौज है और पाकिस्तान के दफा, अमन, सलामती के लिए हम इसके साथ खड़े हैं। फिर उन्होंने कहा कि इदारों के अंदर तैनातियां और तब्दीलियां रूटीन की बात है, किसी मामले पर हमें मुदाखलत नहीं करनी चाहिए और ना मुदाखलत होनी चाहिए। उनका यह कहना था कि इस तनाजुर में अफवाज पाकिस्तान के इदारों के सरबराहान और अफवाज पाकिस्तान के जो भी इदारे हैं उनके सरबराहान के खिलाफ अवामी जलसों में नारे लगाना ना सिर्फ कौमी मफाद के खिलाफ बल्कि इसकी कतन कोई इजाजत नहीं होनी चाहिए। यह शहबाज शरीफ का मौक़िफ़ सामने आया था। अब की ताज़ा तरीन अपडेट और बड़ी खबर यह है कि वो नून लीगी ओहदेदार फैसलाबाद में, नून लीग के नायब सदर अब्दुल मजीद मुआज उनका नाम है, उन्होंने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। लेकिन इस्तीफा देने से पहले उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा कि फैसलाबाद जलसे में पाक आर्मी के खिलाफ नारे लगाने के लिए उन्हें कैप्टन सफदर ने कहा था और यह सारी कार्रवाई जो है वो कैप्टन सफदर के कहने पर डाली गई। जी बिल्कुल, कैप्टन सफदर जो खुद पाक फौज से रिटायर कैप्टन है
اور وہ مریم نواز جو کہ نواز شریف کی صاحبزادی ہیں، ان کے شوہر ہیں، اور وہ مریم نواز کو اس وقت، کیونکہ مریم نواز کی سیاست اس وقت ساری کی ساری اس چیز کے گرد گھوم رہی ہے کہ کسی طریقے سے شہباز شریف کو سائیڈ لائن کیا جائے اور مریم نواز اپنے والد نواز شریف کی پارٹی کی انچارج بن جائیں، ساری مہم سنبھالیں۔ اس حوالے سے کیپٹن صفدر بھی جو ہے وہ استعمال ہو رہے ہیں، انہیں استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو کیپٹن صفدر کے کہنے پر یہ سارا معاملہ ہوا، جو کہ انتہائی حیران کن ہے۔ تحقیقات کے دوران عبد المجید معاذ نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ پاک فوج کے خلاف نعرے بازی کیپٹن صفدر کے کہنے پر کی گئی، اور ماضی میں بھی ہمیں یہ نظر آیا کہ کیپٹن صفدر کس طرح سے اداروں کے خلاف نعرے بازی کرتے رہے، اور یہاں تک کہ انہوں نے مزار قائد کے اوپر بھی جو ہلڑ بازی کی وہ بھی سب کے سامنے ہے، کس طرح سے وہاں بھی ان کی نعرے بازی کے بعد جو حالات خراب ہوئے۔ اور اب ان کی اپنی پارٹی کے عہدیدار جنہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، فیصل آباد کے نائب صدر، انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ کیپٹن صفدر کے کہنے پر پاک فوج کے خلاف یہ ساری نعرے بازی کی گئی۔ یقیناً اس معاملے پر اداروں کو مزید تحقیقات کی ضرورت ہے کہ کیپٹن صفدر نے یہ نعرے بازی کرنے کے حوالے سے کیوں کہا اور ان سے کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے تھے۔ دوسری جانب جب عبد المجید معاذ جو نون لیگ کے عہدیدار ہیں، انہوں نے استعفیٰ دیا تو انہوں نے کیپٹن صفدر کے اوپر، مریم نواز کے اوپر اور شہباز شریف کے اوپر شدید تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے تو انہیں اس بات کا دکھ ہوا کہ جب شہباز شریف نے میڈیا پر یہ کہا کہ نعرے بازی کرنے والے شخص کا مسلم لیگ نواز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، حالانکہ وہ مسلم لیگ نواز کے عہدیدار ہیں فیصل آباد کے، اور انہوں نے کیپٹن صفدر کے کہنے پر نعرے بازی کی۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف، مریم نواز، کیپٹن صفدر اور نواز شریف جیسے جو لوگ ہیں، جو پارٹی قیادت ہے، وہ اپنے کارکنان کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ان مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے بعد پھر ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیتے ہیں۔ بطور احتجاج وہ نہ صرف شرمندہ ہو رہے ہیں بلکہ پاک فوج اور اساس اداروں کے خلاف نعرے بازی کرنے پر وہ شرمندہ ہیں، اور بطور احتجاج وہ استعفیٰ بھی دے رہے ہیں۔ یہ انہوں نے انکشاف کیا اور یہ انہوں نے اعلان کیا اور بتایا کہ کس طرح سے نواز لیگ جو ہے وہ اپنے کارکنان کو پاک فوج کے خلاف نعرے بازی کے لیے استعمال کرتی ہے اور اس کے بعد پھر مکر جاتی ہے، اور یہ ساری کارروائی کیپٹن صفدر کے کہنے بغیر کی گئی تو یقینی طور پر مریم نواز کے کہنے پر ہی کی گئی، کیونکہ مریم نواز کو ان سارے معاملات کا پتہ ہے کہ مریم نواز ڈیفینیٹلی کیپٹن صفدر نے ان کے کہنے کے اوپر ہی جو ہے وہ یہ والا سارا جو معاملہ ہے وہ کیا ہوگا۔ دوسری جانب ایک ویڈیو جمعیت علماء اسلام کے جلسے کی سامنے آئی ہے، جس کو مریم نواز کی مولانا والی ویڈیو کہا جا رہا ہے، جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے۔ یہ ویڈیو ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اسے ذرا سنیے کہ جمعیت علماء اسلام کے کارکنان مریم نواز کو کیا سمجھتے ہیں اور اپنے جلسوں میں وہ کس بات کا اعلان کر رہے ہیں۔ ذرا غور سے سنیے اور دیکھیے۔ محترم قائد مولانا فضل الرحمان سے، مولانا مریم نواز سے، صحیح ده وای چې د ډم په ګاونډ شي ډم بشي، او چې د ملا په ګاونډ شي ملا بشي، دا د هغې دپاره د فخر خبره ده۔ انتهایی محترمو، زه دنه یو مثال درکول غواړم، بیا خپل تقریر ختموم۔ جی بالکل، آپ نے اس کے اندر دیکھا اس ویڈیو کے اندر کہ کس طرح سے ایک دفعہ محترم قائد مولانا فضل الرحمان سے، مولانا مریم نواز سے۔ جی بالکل، جمعیت علماء اسلام کے جو کارکنان ہیں وہ جوش خطابت میں پہلے تو مولانا فضل الرحمان کے حق میں نعرے بازی کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس ویڈیو کے اندر وہ مریم نواز کو بھی مولانا قرار دے دیتے ہیں۔ بظاہر تو آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ اس کے اوپر ہنس رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں، اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید یہ سلپ آف ٹنگ تھا۔ یقیناً یہ سلپ آف ٹنگ تھا، اور اس کے اوپر پھر سب نے جو ہے وہ کہے بھی بلند کیے۔ لیکن اگر یہ سلپ آف ٹنگ ان کے کسی سیاسی مخالفین کی جانب سے سامنے آ جائے، یا خاص طور پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے سامنے آ جائے، تو اس کے حوالے سے اس کے اوپر جمعیت علماء اسلام کے اور نون لیگ کے جو کارکنان ہیں ان کا کیا موقف اور کیا رد عمل ہوا کرتا ہے۔ یہ جناب مولانا مریم نواز جو ہے مریم نواز کو مولانا مریم نواز قرار دے رہے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو عمران خان کے اوپر یہودی ایجنٹ ہونے کے جو ہے وہ الزامات لگاتے ہیں، دوسروں کے مذہب کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھاتے ہیں۔
खुद को जो है वो मजहब का ठेकेदार समझते हैं और किस तरह से मजहब कार्ड को सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं, और इस तरह से उनके जलसों के अंदर वो मरियम नवाज को मकासद हासिल करने के लिए मौलाना तक जो है वो कहने पे तैयार हैं, और बाद में इस बात के ऊपर जो है वो गलती तस्लीम नहीं करते बल्कि कह के भी लगाते हैं और इस सारी सिचुएशन को एंजॉय करने की भी कोशिश करते हैं। तो ये है वो तमाम तर तफसीलात अपडेट्स आपके सामने जो नाम रखनी थी इस वीडियो के अंदर। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।